अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट नाजिस चौधरी और मेरे साथ मौजूद है मोटिवेशनल स्पीकर डॉक्टर राजा नसीर फजल। और हमारा आज का जो टॉपिक है वो है आदत, हैबिट, कि हम अपनी बुरी आदत को कैसे ख़त्म कर सकते हैं। और लोगों का कहना है कि हमारी आदत ख़त्म नहीं होती या इसको ख़त्म होने में कितना टाइम लगता है, इसके ख़त्म होने का दौरानिया कितना है। ये तो नाज़रीन हम डॉक्टर साहब से ही जानेंगे, वही इस बारे में हमें तफसील से बता सकते हैं कि हमारी आदत को ख़त्म होने में कितना टाइम लगता है। कुछ लोग वैसे कहते हैं कि इसे 30 दिन लगते हैं, 40 दिन, या इसका कितना दौरान है, ये तो हमें डॉक्टर साहब बेहतर बता सकते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। जी वालेकुम सलाम। जी कैसे हैं आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा बताइए कि हमारी बुरी आदत चेंज होने में कितना टाइम लगता है, हम इनको कैसे कितने टाइम में अपने से इन्हें अलग कर सकते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़िस, जैसा कि आपने बताया कि लोगों का ख्याल है कि कोई कहता है महीना लगता है, कोई कहता है 40 दिन, कोई 8 दिन, कोई। ये बेसिकली बात है हमारी नीयत की। अगर हम अपनी नीयत ठीक कर लें, हम दिल में इरादा कर लें, पुख्ता मुसम्मम इरादा, तो हमारी जो बुरी आदत है, हमारी जो नॉर्मल लाइफ है, अगर हम सोच लें कि हमने उसको बेहतर करना है, हमने गलत से सही की तरफ जाना है, हमने अपने आप को बदलना है, हमने गलत को ठीक करना है, तो हमें अपने माइंड को मैच्योर करने के बाद हमें अपनी विल पावर का इस्तेमाल करते हुए हमें फैसला करना पड़ेगा। जब इंसान दिल से कोई भी फैसला कर लेता है, जब इंसान दिल से कोई भी चीज़ ठान लेता है, तो मेरे ख्याल के मुताबिक इसमें ना तो कोई 7 दिन लगते हैं, ना कोई महीना, ना कोई 40 दिन, ना कोई 50 दिन। इसमें एक लम्हा होता है। सिर्फ एक लम्हा ही चाहिए। एक लम्हे में हम जो है अपनी लाइफ बदल लेते हैं, हम अपनी लाइफ चेंज कर लेते हैं। अभी हमने इरादा किया कि आज के बाद सब कुछ बुरी आदत, बुरी हैबिट्स ख़त्म। इसके बाद जो आज की बाद वाली ज़िंदगी है वो अब इंशाल्लाह हम अच्छी जिएंगे, तो हमारी लाइफ चेंज हो जाती है। जैसा कि अल्लाह ताला की ज़ात भी फरमाती है कि अगर इंसान सच्चे दिल से तौबा कर लेता है, सच्चे दिल से रो के मेरे से माफ़ी मांग लेता है, अपने गुनाहों की माफ़ी मांग लेता है, अपने गुनाहों का कफ़ारा चाहता है जी। वो सच्चे दिल से रो के जब वो सजदे से उठता है, सजदे से उठने से पहले अल्लाह की ज़ात उसको माफ़ कर देती है। उसके सारे सबका गुनाह माफ़ हो जाते हैं, सब सगीरा गुनाह माफ़ हो जाते हैं, और वैसे है आ जाता है, हदीस में आता है कि जैसे वो माँ के पेट से अभी निकला हुआ है। इसी तरह अगर हम अपनी बुरी आदत को छोड़ना चाहते हैं, बदलना चाहते हैं, मैं नहीं समझता कि इसको साल, 6 महीने, 40, 30 या 20 दिन या हफ्ता लगेगा, बल्कि एक लम्हे में हमारी ज़िंदगी बदल सकती है अगर हम इरादा कर लें। अच्छा डॉक्टर साहब, जैसे कि एक हम मिसाल ले लें, जैसे एक नशेड़ी है, ठीक है, उसे नशे का वो आदी हो चुका है, अब वो नशा छोड़ना चाह रहा है लेकिन उसे नहीं छूट पा रहा। तो अब देखना ये किस पर डिपेंड करता है कि हम खुद नहीं छोड़ना चाहते कि अब इसके क्या असरात हैं। बात लेकिन ये जो हो रही थी आज एक लम्हे की, इसी पे अगर हम देखें तो अगर नशा करने वाला बंदा इरादा कर ले, मुसम्मम पुख्ता इरादा, तो वो भी नशा छोड़ सकता है। जो साइन एंड सिम्टम उसके अंदर डेवलप हो उसको मैनेज किया जा सकता है। बात वहीं आकर ख़त्म होती है कि हम बुरी आदत को छोड़ना नहीं चाहते, हम रोज़मर्रा जैसे चल रहा है एज इट इज़ हम उसको लेकर चलना चाहते हैं, हम नया करना नहीं चाहते। अगर हम इरादा कर लें तो वो नशा छोड़ने वाला, मैं अब आपको इसकी मिसाल एक देता हूँ। वासफ अली वासफ, उनके पास एक बंदा आया, वो नशा करता था। अच्छा। बहुत ज़्यादा नशा करता था, नशा हर वक्त नशे में रहता था। अच्छा। वो वासफ अली वासफ के पास जाके बैठे, उनके पास, मैं उनको बहुत ज़्यादा मानता हूँ, उनके पास जाकर बैठे और उन्होंने उनसे दोस्ती कर ली। वासफ अली वासफ ने नशेई से, वो रोज़ाना नशेई वासफ अली वासफ साहब के पास जाता था और वो उसको चाय पिलाते थे, उसको प्यार करते थे, उसको गले लगाते थे, उससे प्यार मोहब्बत से इखलास से पेश आते थे। चंद ही दिन गुजरे कि वो बंदा नशा करना छोड़ गया। अच्छा। इसकी मिसाल है ये हमारे सामने वाज़ा कि अगर हम नशा करने वाले बंदे को अपने प्यार का रंग दे दें, उसको प्यार में
لے لیں اور اس کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں، اچھے اس کو جو پرابلم ہے اس کی سولو کریں، اس کی کونسلنگ کریں، تو وہ بھی فوری طور کے اوپر ارادہ کرنے کے بعد نشہ چھوڑ سکتا ہے۔ اب میں آپ کو اس کی مثال ایک اور بھی دوں گا کہ ہمارے ایک ہیں انڈیا کے موٹیویشنل سپیکر، میں نام نہیں لوں گا لیکن وہ ہیں ہندو۔ ان کا ماننا یہ ہے، ان کا کہنا یہ ہے، میں ان کو بڑے شوق سے سنتا ہوں، ماشاءاللہ ان کی سپیچ بہت اچھی ہوتی ہے۔ ان کے بقول کہ اگر ہم نے اپنی لائف کو بدلنا ہے، ہم نے اپنے آپ کو چینج کرنا ہے، تو آپ اپنے آپ کو پنشمنٹ کریں، اپنے آپ کو سزا دیں۔ اگر آپ کوئی ارادہ کر کے توڑ دیتے ہیں نا، تو آپ اپنے آپ کو پنش کریں، سزا دیں۔ وہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے والد صاحب کو جو کہا کہ آپ آج کے بعد ایکسرسائز کرنے جائیں، انہوں نے ایکسرسائز نہیں شروع کی۔ وہ کہتے بیٹا کل جائیں گے، پرسوں جائیں گے۔ جیسے ہماری دنیا میں سب سے ایزی کام ہے، لیکن بظاہر لگتا تو ایزی لیکن ہوتا مشکل ہے کوئی بھی کام۔ تو وہ ورزش کرنے ان کے پیرنٹس نہیں جاتے تھے، انہوں نے اگلے دن اٹھا، صبح 2000 والے نوٹ لیے اور پھاڑ دیے۔ او ماں باپ کو تو پھر دکھ ہوتا ہے، اوے یہ تم نے کیا کیا، اپنے تم نے 1000 کا نوٹ پھاڑ دیا ہے، یہ آج کے بعد نہ تم کرنا۔ نہیں، میں نے آپ کو تو کچھ بھی نہیں کہا، میں آپ سے بدتمیزی بھی نہیں کر سکتا، میں آپ کو کچھ میں نے اپنے آپ کو سزا دی ہے۔ اگر آپ واک کرنے نہیں جائیں گے تو میں اسی طرح روزانہ 1000 روپیہ جو ہے وہ پھاڑ دیا کروں گا، پنشمنٹ کروں گا اپنے آپ کو۔ تو پھر اگلے دن کیا تھا کہ اس کا رزلٹ یہ نکلا، اسی لمحے ان کی لائف میں خیال آیا کہ میرا بیٹا، ہمارا جو بیٹا ہے وہ ہمارے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتا ہے، تو انہوں نے نیکسٹ ٹائم جو ہے اس نقصان سے بچنے کے لیے صبح صبح اپنے آپ کو تیار کیا اور انہوں نے ورزش کا آغاز کر دیا۔ اسی طرح اگر کوئی بندہ کہتا ہے میرے سے صبح اٹھا نہیں جاتا، ایک بندے نے مجھے مشورہ کیا کہ ڈاکٹر صاحب ہمیں بتائیں صبح کی نماز کے ٹائم اٹھا نہیں جاتا، میں بڑی کوشش کرنے کے باوجود بھی صبح نہیں اٹھ سکتا، میں نے بڑی کوشش کی، اس کوشش میں کئی سال لگ گئے لیکن میں کامیاب آج تک نہیں ہو سکا، اس کا کوئی حل بتائے۔ میں نے کہا آپ آ جاؤ میرے پاس۔ میں نے اس کو بلایا، اس کو بلانے کے بعد میں نے اس کو کہا آپ کے پاس پاکٹ میں کتنے پیسے ہیں؟ اس نے کہا جی 500۔ میں نے کہا نکالیں۔ میں نے اس کو پھاڑ دیا، میں نے کہا یہ آپ کی پنشمنٹ ہے، لیکن اس کے ساتھ میں نے اس کو 500 روپیہ دے بھی دیا اور میں نے اس کو جسٹ بتایا کہ آج کے بعد آپ نے یہ ٹرینڈ کرنا ہے اپنے آپ کو پنشمنٹ کرنے کا، کہ اگر میں صبح نہ اٹھا تو میرے پاکٹ میں جتنی منی خرچ ہوگا میں نے اس کو پھاڑ دینا ہے، اس کو نقصان کر دینا ہے ایز اے پنشمنٹ۔ کہتا ہے اسی لمحے میری لائف بدل گئی اور آج کے بعد میں 3 بجے کی بجائے 4 بجے اٹھ گیا اور وہ ریگولر ہو گیا۔ اب آپ خود سوچیں، جس بات کی ہمیں فکر ہوتی ہے، خدا نہ خواستہ کوئی میچ ہوتا ہے، کوئی شادی فنکشن یا کوئی ہم نے خاص ایونٹس پہ جانا ہوتا ہے، تو ہم کیا کرتے ہیں، ہم 1 گھنٹہ پہلے اٹھ جاتے ہیں، ہمیں فکر ہوتی ہے، اس فکر میں ہم جو ہے یہ ایک مثال ہے کہ ہم جب کسی کام کی فکر کریں، کسی کو کرنا چاہیں، ارادہ کر لیں، پختہ مصمم اور پکا ارادہ اپنی ویل پاور کو استعمال کرتے ہوئے، تو ہم ایک لمحے میں بدل سکتے ہیں، اپنی لائف کو بدل سکتے ہیں اور اس کے ساتھ ہم اپنی زندگی کو بھی بدل سکتے ہیں۔ اسی لیے ادھر لمحوں کی ضرورت ہے، ادھر نہ کہ مہینوں، سالوں اور گھنٹوں کی، بلکہ ایک لمحے میں انسان کی لائف چینج ہو جاتی ہے جب وہ ارادہ کر۔ جی ناظرین، ہم نے ڈاکٹر صاحب سے جانا ہے کہ ہم اپنی عادت کو کیسے ختم کر سکتے ہیں، جبکہ یہ بھی انہوں نے بتایا ہے کہ ان عادت کو ختم کرنے کے لیے کچھ دن فکس نہیں ہوتے، یہ لمحے کیا ایک کام ہے، اگر ہم اپنی عادت کو ختم کرنا چاہیں تو اس کے لیے ایک لمحہ ہی کافی ہوتا ہے۔ جی ناظرین، ہم نیکسٹ سیگمنٹ کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات کریں گے۔ اپنے ہوسٹ نازش چودھری کو اجازت دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا اور لائک کرنا اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔